अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, 3-4 इश्यूज़ पे बात करेंगे क्योंकि नून लीग का जो एक अंदरूनी एक सोच है वो पकड़ी गई है, वो मुख्तलिफ हीलो बहानों से पकड़ी गई है। अभी तक तासुर ये था कि शायद नून लीग जो है वो वक्त पे इंतखाबात चाहती है, वक्त पे इलेक्शन चाहती है। तो इस वक्त वो कैसे पकड़ी गई है इसके ऊपर बात करेंगे। पेट्रोल की प्राइसेस में रात के अंधेरे में तो इस दफ़ा फैसला नहीं हुआ। इस दफ़ा सुबह के टाइम अचानक जब लोग सो के उठे तो उन्हें पता चला कि 20 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया गया है। और ये वो लोग हैं जो जितने शदोमत के साथ कहते थे कि शर्म आनी चाहिए रात के अंधेरे में इस तरह का डाका मारते हुए, शर्म आनी चाहिए, और वो उसी फख्र से कह रहे हैं कि हमें फख्र है कि हमने पेट्रोल की प्राइस बढ़ाई है। और जो कहते थे कि इन्होंने कहीं का नहीं छोड़ा, शहबाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, एहसन इकबाल साहब, वो आज जो है सफाइयाँ पेश करते हुए नजर आ रहे हैं। जो तड़ियाँ लगाते थे IMF को, मूडीज को, वो कह रहे हैं कि सोच समझ के इकोनॉमी के ऊपर बात किया करें। और जो जिस वक्त इमरान खान साहब कहते थे कि आलमी मंडी में फलाम महंगा है तो वो उस वक्त ठट्ठे लगाते थे। आज उनके पास उज़र जो है वो सिर्फ और सिर्फ यही है। और जितने सहाफ़ी थे, जिसना शाहजेब खानजादा साहब पिछले 2 महीने से वो लगे हुए थे मुसद्दिक मलिक साहब के इंटरव्यू करके बताते थे कि मुसद्दिक मलिक साहब हमें बताएं कि जो रशिया का तेल आया है रूस से उसका क्या करना है, वो कैसे सस्ता पड़ेगा। और वो बड़े बड़े लंबे लंबे दावे करते हुए नजर आते थे कि रशिया का जो तेल है आपको पता नहीं है, हमें तो बताने की इजाजत नहीं है, वरना हम आपको बताएंगे कितना फायदा है। ये खुद किसी और के प्रोग्राम में नहीं, उसी शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में सारा कुछ बोल के गए थे। जो लंबे लंबे औरों के अपोजिशन वगैरह के लंबे लंबे पुराने जितने भी बयानात हैं चलाते हैं, लेकिन ये खुद उनके पास मुतअद्दिद बार आके उन्होंने ये बातें की हुई हैं, लेकिन आज उन्होंने पेट्रोल की प्राइस के ऊपर बात तक करना भी मुनासिब नहीं समझा। आज जैसा मैंने उस दिन भी कहा था, उनके नज़र में सिर्फ यही है कि जितनी दिन हुकूमत रह गई है किसी तरीके से भी इमरान खान के साथ, इमरान खान को बुनियाद बनाकर प्रोग्राम किया जाए और इमरान खान के केस के ऊपर बुनियाद बनाकर उनकी गिरफ्तारी कब होगी इस बुनियाद के ऊपर प्रोग्राम किया जाए। तोशाखाना को लेके वो कितना खतरनाक है इसके ऊपर प्रोग्राम किया जाए। आज जब 342 का प्रोग्राम बयान रिकॉर्ड हुआ है तो आज उनको थोड़ी सी मायूसी भी हुई और उन्होंने एक ऐसा मायने कानून बुलाया हुआ था जो उनकी पसंद की बातें कर रहे थे, लेकिन उनका चेहरा काफ़ी लटका हुआ था कि क्योंकि उन्हें नज़र आ रहा था शायद कि ये जो बयान है शायद इसकी वजह से इमरान खान साहब के ऊपर उस तरह का, जिस तरह हम सोच रहे थे उस तरह का घेरा नहीं होगा। लेकिन बहरहाल पेट्रोल के ऊपर उन्होंने बात नहीं की, पर पेट्रोल की प्राइस के ऊपर बात नहीं की, उन्होंने बाकी चीज़ों को बुनियाद बनाया। नून लीग की इंटेंशंस कहाँ से शो हुई हैं कि वो इंतखाबात नहीं चाहते। सबसे पहले आसमा शराजी साहिबा के प्रोग्राम के अंदर वजीर आजम ने आके कहा कि इलेक्शन जो है वो टाइम पे होगा या नहीं होगा, तो उन्होंने कहा जी ये नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होगा और CCI की मीटिंग होगी तो उसमें फैसला किया जाएगा। और वो मीटिंग कब होगी ये नहीं बताया उन्होंने। मीटिंग के कौन सा दिन रखा गया इसके बारे में कुछ मालूमात नहीं दी। सिर्फ उन्होंने कहा कि ये करेंगे। और जिस वक्त उन्होंने कहा कि इसके ऊपर तो फिर टाइम लगेगा, नई मर्दमशुमारियों के बाद नई हल्का बंदियों की डिमांड शुरू हो जाएगी, तो उस पे उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, इलेक्शन ज़्यादा ताख़ीर से नहीं होगा, इतनी ज़्यादा वो टाइम पे हो जाना चाहिए। ये तो थे शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने आके आज ये नवीद सुनाई। उस हुकूमत ने, उस शहबाज शरीफ साहब ने जो जिस वक्त असम्बलियाँ तोड़ी थी, KP और पंजाब की टूटी थी, तो उन्होंने कहा था नई मर्दमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होगा। फिर जिस वक्त उनके ऊपर बात आई तो उन्होंने कहा नहीं, पुरानी मर्दमशुमारी के ऊपर होगा, और ये रिकॉर्ड के ऊपर बयानात हैं। अब एक और यूटर्न लेते हुए फिर उन्होंने कह दिया कि पुरानी मर्दमशुमारी के ऊपर नहीं बल्कि नई मर्दमशुमारी के ऊपर होगा। लेकिन ये शहबाज शरीफ साहब थे जो कह रहे थे वक्त पे फिर भी हो सकता है, नई मर्दमशुमारी के मुताबिक भी हो। लेकिन दूसरी तरफ एहसन इकबाल साहब खुद शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में आए और उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसमें ताख़ीर हो सकती है। और जो चीज़, एक चीज़ मैं आपको बताऊं यहाँ पे इनकी मजीद इंटेंशंस, मैंने पिछली 2 वीडियो में बताया था कि जो ऑप्टिक्स हैं, जो चीज़ें अब हो रही हैं पिछले 2 दिन में, उससे लग रहा था कि इलेक्शन में ताख़ीर खुद और कोई नहीं बल्कि PMLN चाहती है। और मैंने आपको एक और चीज़ भी बताई थी कि एक सर्वे हुआ है पार्टी के अंदर जिसने इन सब के होश उड़ा दिए हैं। और उसके साथ साथ पूरी शदोमत के साथ ये और उनका मीडिया ग्रुप इस चक्कर में था कि जाते जाते इमरान खान साहब गिरफ्तार हो जाएं, लेकिन वो गिरफ्तार नहीं हुए। अब वो शकूक शुबहात का शिकार हो चुके हैं कि ये इमरान खान क्यों गिरफ्तार नहीं हो रहे। ऊपर से अब जब पेट्रोल की प्राइस बढ़ाई, ज़ाहिर है जाते जाते तो हुकूमत अपने ज़िम्मे इस तरह का कोई टप्पा नहीं लगाती। ये वो चीज़ें हैं। ऊपर से शहबाज शरीफ साहब का भी बयान आ गया कि नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होगा। पेट्रोल की प्राइस भी जाते जाते जब बढ़ाई है तो खुद, और नहीं तो PTI के लोग इस चीज़ के ऊपर कह रहे थे कि जाती हुकूमत कभी भी इस तरह का काम नहीं करती। तो इस चीज़ से साफ नजर आता है
کہ پی ایم ایل این کی حکومت، پی ایم ایل این کی پارٹی اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت اور پی ایم ایل این پارٹی کے طور پہ الیکشن میں تاخیر چاہتی ہے. نہ انہیں اپنے لیڈر کی واپسی کا پتہ ہے، اس کے بارے میں کلیئرنس نہیں ہے. عدالتیں ان کے ساتھ کیا کریں گی اس کے بارے میں کوئی چیز واضح نہیں ہے. اندرون خانہ کیا چل رہا ہے اس کے اوپر وہ شکوک شبہات کا شکار ہیں. اور خود شہباز شریف اور احسن اقبال ہر چیز اتنے اچھے اور اتنے فرما بدار ہو گئے، ہر چیز ای سی پی پہ پھینک رہے ہیں. ہر چیز یہ ایک پوری منصوبہ بندی نظر آتی ہے کہ آپ ای سی پی کے الیکشن کمیشن کے کندھے کے اوپر رکھ کے بندوق چلائیں. شہباز شریف صاحب سے پوچھا گیا تو اگر تاخیر ہوگی تو وہ تو ای سی پی نے کروانے ہیں، وہ تو ای سی پی کی ثوابدید ہے، وہ تو بالکل کما حقہ ہو ان کی ثوابدید ہے جس طرح وہ بولتے ہیں. اور جس وقت احسن اقبال صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا یہ تو ای سی پی کے اس میں ہے، یہ تو ای سی پی کا فیصلہ ہے، وہ بھی ای سی پی کا فیصلہ ہے. یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا تاثر کیا ہے وہ سب کو پتہ ہے، وہ سب کو پتہ ہے. اور یہ جو خوف تھا اور اسی خوف کے مارے ظاہر ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی اس طرح سے بات نہیں کر سکیں گے. اگر وہ اندرون خانہ چاہتی بھی الیکشن یہ بھی ساتھ ہے، کیونکہ عمران خان کا ڈرامہ دے کر اگر ان سے اس وقت ان سے پی ایم ایل این سے جو بھی چیز منوانا چاہیں وہ منوائی جا سکتی ہے کہ ان کے کچھ ہونے دیں. ان کا کچھ ابھی تک 9 مئی کے بعد سے لے کے اور جس طریقے سے عمران خان صاحب کو بین بھی کیا گیا تھا، لیکن سوال یہ ہے جب وہ بین بھی ہو چکے ہیں تو ہر ٹی وی کے پروگرام کا پہلا ٹاپک وہ کیوں ہے؟ ہر پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم کے لیڈر کے ٹاک کا پہلا ٹاپک وہ کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اندرون خانہ جس طرح میں نے بتایا کہ سروے کے مطابق بھی اور سوشل میڈیا کی اس کو دیکھتے ہوئے بھی اس چیز کے اوپر سارے اندرون خانہ پی ڈی ایم اور جتنی جماعتیں ہیں وہ ایگری کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ ابھی بھی پاپولرٹی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ ابھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید وقت کے ساتھ ساتھ ان کی پاپولرٹی ختم ہو جائے گی، لیکن بین کرنے کے باوجود اور 1.5 سال حکومت کرنے کے باوجود بھی اگر وہ اس طرح سے پاپولرٹی کم نہیں ہوئی جس طرح آج عمران خان صاحب نے بات کی ہے. انہوں نے آج دن میں پہلے کہہ دیا تھا، شہباز شریف صاحب کے انٹرویو کے بہت پہلے انہوں نے عدالت کے اندر کہا کہ شاید لگ ایسے رہا ہے کہ الیکشن میں تاخیر چاہتی ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے لیے کوئی تو مسئلہ ہی نہیں، ہماری تو پاپولرٹی ویسے بیٹھے بٹھائی اوپر جا رہی ہے. لیکن بہرحال ایک تو گرفتاری نہ ہونا ان کے لیے ڈس اپوائنٹنگ ہے، بلکہ کچھ صحافی یہ ایسے بھی ہیں جو اب پہلے ہر روز پوچھتے تھے وزیر داخلہ سے گرفتاری کیوں نہیں ہو رہی اور لان تان بھی کرتے ہوئے نظر آتے تھے، تو اس چیز کے اوپر غصہ کرتے نظر آتے تھے کہ ان کی گرفتاری کیوں نہیں ہو رہی. اب وہ اس چیز کے اوپر امید رکھ کے بیٹھے ہیں. امید کا ورڈ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بڑے امید سے وہ وزیر اعظم وغیرہ سے بھی آپ سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی حکومت نے تو گرفتاری نہیں کی، کہیں ایسا پلان تو نہیں ہے کہ نگران حکومت آگے گرفتار کرے گی؟ یعنی کہ وہ جو پرسنل ایک خواہشات ہیں اس کا بڑے خوبصورتی کے ساتھ مظاہرہ کرتے ہوئے اس وقت یہ سارے نظر آ رہے ہیں. لیکن اس وقت بالکل واضح طور پہ ہے کہ پی ایم ایل این الیکشن نہیں چاہتی. پیپلز پارٹی اس کے اوپر کیا رد عمل دے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی کلیم کرتی ہے الیکشن ٹائم پہ ہونا چاہیے، پتہ نہیں اس کے اوپر اب وہ کیا کرتے ہیں. مولانا صاحب بھی شاید الیکشن کے بر وقت الیکشن کے حق میں نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا سب سے بڑا امتحان ہوگا. وہ آئین کی بات کرتی ہے، وہ ہر چیز کی بات کرتی ہے اور خود یہ بھی بات کرتے ہیں. اب وہ مردم شماری ہوگی، حلقہ بندیاں تو آئینی ترمیم کے بغیر ممکن نہیں ہے. وہ نگران سیٹ اپ کے اوپر جو ایک وزیر اعظم کے اوپر شور پڑا ہوا ہے اور اس کے اوپر بھی کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کوئی جاوید ہاشمی کا نام لے رہا ہے، کوئی خلیل الرحمان رمدے کا نام لے رہا ہے، کوئی فواد حسن فواد کا نام لے رہا ہے. اب راجہ ریاض صاحب کے نام کون سے ہوں گے، یہ انٹرسٹنگ ہوگا، کیونکہ اگر اس طرف سے ای سی پی کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلائی جا سکتی ہے تو ادھر راجہ ریاض صاحب کے پاس بھی ای سی پی کا ایک آپشن ہے. اگر وہ ان کے ناموں کے اوپر اتفاق نہیں کرتے اور راجہ ریاض کے ناموں کے اوپر یہ اتفاق نہیں کرتے تو پھر وہ بھی یہی کہیں گے کہ ای سی پی فیصلہ کرے گا. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.